बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 29 जनवरी है, दिन है बुध का और दोपहर के या सपहर के तकरीबन 4 बज रहे हैं। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और अपने वीलॉग के साथ। सबसे पहली खबर यह है कि अंसार बासी, आप जानते हैं कि ये इस्टेब्लिशमेंट के भोंपू हैं, स्पीकर हैं। उन्होंने आज जंग में स्टोरी की है कि बज़ाहिर जो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात थे वो पीटीआई ने ख़त्म कर दिए हैं, लेकिन बैक डोर जो मुज़ाकरात हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ हो रहे हैं और बैरिस्टर सैफ की भी एक मुलाकात हुई है। बहरहाल इसकी गूंज वो वफाकी दारुल हुकूमत में भी है, अब अल्लाह बेहतर जानता है। दूसरी खबर जो है वो ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने नरेंद्र मोदी को जो है वो फ़ोन किया है और जो है वो दायर है ताल्लुकात पे बात हुई है, लेकिन जो अहम तरीन बात है वो ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने नरेंद्र मोदी को कहा है कि वो अमेरिका से मज़ीद जो है वो असला ख़रीदे, क्योंकि ताल्लुकात जो है वो बराबरी की बुनियाद पर होते हैं, क्योंकि अमेरिका इंडिया की बहुत सारी चीज़ें ख़रीद रहा है। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है, यानी ज़राए कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप से अगर बात की जाए किसी कारोबार के बारे में तो वो सबसे पहले पूछते हैं कि इसमें अमेरिका के लिए क्या है, हमारे लिए क्या है। तो बहरहाल उन्होंने मोदी को भी कह दिया है कि वो हमसे मज़ीद असला ख़रीदें, क्योंकि हम भी आपकी चीज़ें ख़रीद रहे हैं। उसके अलावा जो अगली खबर है वो ये कि जो हज पैकेज है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, आपको हैरान कौन बात बतानी है कि जो लॉन्ग हज पैकेज है वो हो गया है 10,75,000 रुपए का, ठीक है जी। और जो शॉर्ट पैकेज है यानी थोड़े दिनों का वो है 11,50,000 रुपए का। और ये आपको बताते चलूं कि जो हमारे खित्ते के ममालिक हैं या दूसरे इस्लामी ममालिक हैं ये उनसे सबसे ज़्यादा है, यानी ये जो हुकूमत ने मुकर्रर किया है ये दूसरे ममालिक से, इंडिया से भी ये सबसे ज़्यादा है। लेकिन ये आपने जो है ना वो बात ज़हन में रखनी है कि इसमें जो हुक्मरान होंगे उनका जो हज है वो फ्री होगा, जर्नैलों का फ्री होगा, ब्यूरोक्रेट्स का फ्री होगा, ये काबे की छतों पे भी चढ़ेंगे, इसके अलावा इनके लिए दरवाजे भी खुलेंगे और कई सहाफ़ियों का, वो एक सरकारी हाजन मौजूद भी है, कई सहाफ़ियों का भी फ्री होगा। अगली खबर यह है कि फरजंद जरदारी ने फरमाया है कि कराची के मसाइल जो है वो नए नहीं हैं। ये वो बंदा कह रहा है जिनकी मेरा ख्याल है कि गुज़िश्ता 15-20 साल से वो सिंध में हुकूमत है, कि ये जो मसाइल है ना ये नए नहीं हैं, पुराने मसाइल हैं। तो बहरहाल आप भी तो बहुत पुराने हैं। ताजरों की एक तकरीब से खिताब कर रहे थे तो ताजरों ने काफ़ी शिकायत की, ख़ासकर ट्रांसपोर्ट की, सड़कों की। बहरहाल उन्होंने ये कहा है कि ये मसाइल बहुत पुराने हैं और ये फिर जो है ना वो कभी टाइम मिला तो हल कर लिए जाएंगे। बहरहाल अगली खबर ये है और दिलचस्प खबर है कि सरकारी रेडियो में 300 ऐसे घोस्ट पेंशनर्स की जो है ना निशानदेही हुई है जो लाखों रुपए महीना वो ले रहे हैं। और मजे की बात यह है कि पेंशनर्स इस दुनिया में नहीं रहे, यानी दुनिया जो है वो इतनी डिजिटाइज हो गई है, दुनिया में हर निज़ाम इतना डिजिटल हो गया है कि यानी ये आप देखें आप, यानी अभी तक यहाँ पे वो बुकें चल रही हैं, बुकें दूसरों को दे दी डाकखाने के साथ या बैंक के साथ मेल मिलाप करके 300 पेंशनर्स वो फौत हो चुके हैं, लेकिन लाखों रुपए की जो पेंशन है वो हर महीने रेडियो पाकिस्तान से जा रही है। ज़ाहिर है मिले हुए होंगे, सारे आपस में मिले हुए होंगे। उससे जो है ना अगली खबर है कि 59 जो है ना लाख, ये कितना पड़ेंगे, 59 लाख लोगों ने टैक्स रिटर्न जमा कराई हैं, 59 लाख लोगों ने, और उनमें से 26 लाख की जो रिटर्न्स हैं वो काबिल टैक्स ही नहीं है। यानी उन्होंने इस तरह रिटर्न जमा कराई हैं कि उनका जो है ना उनको कुछ देने के लिए दिल करता है। टोटल 59 लाख लोगों ने कराई, उनमें से 26, ये मैं आपको जो बार बार कहता हूँ ना, ये किसका कमाल है, ये FBR का कमाल है। यानी वो ऐसे पैसे लेकर रिटर्न्स बना देते हैं कि जी आपका कारोबार जीरो पे है, ना आपको नफ़ा है ना नुकसान है। 59 लाख रिटर्न जमा हुई और 26 लाख जो रिटर्न्स हैं वो उनकी जो आमदनी है वो टैक्स के काबिल ही नहीं है।
یہ میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں کہ یہ ایف بی آر والے یہ شام کو اپنی دکانیں کھولتے ہیں اور وہاں پہ یہ لوگوں کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں، لوگوں کو یہ سارا کیس بنا کے دیتے ہیں کہ ان پہ 1 روپے کا ٹیکس بھی نہیں لگتا، اور وہ اپنی جو ہے نا فیس وہ ان سے بٹور لیتے ہیں۔ بہرحال اگلی خبر یہ ہے کہ فقیر حسین کھوکھر، میں نے کچھ دن پہلے، میرا خیال ہے ہفتہ ہوا ہے، آپ کو خبر دی تھی کہ لاپتہ افراد کا جو کمیشن ہے پورے پاکستان کا، کشمیر سے کراچی تک، کہ جو لوگ لاپتہ ہیں ان پہ ایک کمیشن بنا ہوا ہے، ان کے سربراہ بنایا گیا جسٹس فقیر حسین کھوکھر کو۔ تو ٹھیک 8 یا 9 دن بعد ان کا انتقال ہو گیا ہے، اللہ پاک ان کی بخشش کرے، لیکن میرا خیال ہے وہ 8 دن جو ہے وہ اس کمیشن کے سربراہ رہے ہیں، اور ان 8 دنوں کا ان کو حلوہ مانڈا ان کے لوائقین کو ملے گا۔ چلیں کل شل کر لیں گے، اور 85 سال ان کی عمر تھی۔ تو ہماری یہ نظام سے درخواست ہے کہ ایسے ہیرے ڈھونڈیں جو ہسپتالوں میں پڑے ہیں، کسی کو چیف جسٹس لگا دیں۔ اب سنا جا رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے ایک 13ویں نمبر پہ جج موجود ہے لاہور ہائی کورٹ میں، وہاں سے لایا جا رہا ہے اسلام آباد میں چیف جسٹس بنانے کے لیے، کوئی ڈوگر صاحب ہیں۔ تو بہرحال اس طرح کے یہ ہیرے ڈھونڈیں جو بستر مرگ پہ ہوں، اور ان کو سربراہ بنائیں تاکہ جو ہے نا وہ نہ کوئی کام کر سکیں، اور سرکاری پیسے تو ویسے ہی۔ بہرحال جی یہ فقیر صاحب جو ہے یہ انتقال کر گئے ہیں۔ اس کے بعد میں نے ایک دن آپ کو بتایا تھا یہ جو امریکہ پالیسی شروع کر رہا ہے جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں ان کے خلاف، تو اس کی لپیٹ میں پاکستانی لازمی آئیں گے، اور پاکستانی آ گئے ہیں۔ فی الحال ان کی تعداد جو ہے وہ 8000 ہے۔ 8000 پاکستانیوں کو امریکہ سے ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ کسی بھی ملک کا حق ہوتا ہے، یعنی اگر وہاں پہ آپ نے کام کرنا ہے تو آپ جائز کام کریں، اپنے آپ کاغذات پورے رکھیں، پھر کام کریں، محنت مزدوری کریں۔ اگر آپ وہاں پہ جائز ہیں نہیں تو آپ کی روزی بھی جائز نہیں ہوگی اگر آپ 2 نمبر طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ تو بہرحال 8000 پاکستانی وہ اس کی زد میں آ گئے ہیں، اب ان کو ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ ملک میں پہلے بے روزگاری آپ کے سامنے ہے، غربت آپ کے سامنے ہے، بہرحال ان کی نشاندہی ہوئی ہے، اور ان کو جلدی جو ہے وہ امریکہ سے ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد اب ہم آتے ہیں اپنے ویلاگ پہ، اور ہم نے ویلاگ میں جو ہے نا وہ سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا، کیونکہ ملک میں جو کچھ بھی ہوتا ہے نا تو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ان کو کریڈٹ دیتے ہیں، تو آج بھی ان کا کریڈٹ بنتا ہے، ان کو ہم کریڈٹ دیں گے کیونکہ سارا نظام جو ہے وہ ان کے پاس ہے، تو ان کی سرداریاں قائم، بھاگ لگے رہن۔ ہم تو یہ خیر مراسی ہیں، کمی ہے، ہم تو ہمیشہ یہ کہتے ہیں، ڈر کی وجہ سے بھی کہتے ہیں، یہ آپ کو بتاؤں گا۔ اس کے بعد جو ہے نا آپ کو بتانا ہے یہ سٹوری کہ میرا راشن مہینے دا 13 اکو پھکا ہے، یہ کیا سٹوری ہے یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اور پھر عمران خان کامیاب ہو رہا ہے، اور اگر عمران خان کامیاب ہو گیا، فائنینشل ٹائمز ایک ایسا جریدہ ہے جو پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے، یہ ملکوں کی پلس پہ ہاتھ رکھتا ہے، اس نے ایک بڑی خوفناک جو ہے وہ سٹوری شائع کی ہے، اور اس میں ذکر کیا ہے عمران خان کا، کس طرح ذکر کیا ہے یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اور پھر 27 سالہ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری آئی ہیں کیرولن، اور نیو میڈیا، یہ ریکارڈ قائم ہوا ہے کیونکہ یہ بہت اہم عہدہ ہوتا ہے، یہ جو پریس سیکرٹری ہوتی ہے نا یا ہوتا ہے صدر کا، وہ جو ہے وہ بریفنگ دیتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے امریکہ کے معاملات، یعنی امریکہ نے جو امداد بند کی ہے نا، امداد بند، یہ آپ کو بتاتا چلوں پاکستان کی بھی ہوئی ہے، باقی صرف مصر کی نہیں ہوئی اور اسرائیل کی نہیں ہوئی، ان 2 ملکوں کی امداد کردہ شرط نہیں، امداد، اس کی ٹوٹل مالیت $72 ارب تھی جو ٹرمپ نے بند کر دی ہیں۔ $72 ارب امریکہ دے رہا ہے وہیں، جس طرح ہم وہ صدقہ خیرات کرتے ہیں، اس میں پاکستان کے بھی 12-13 منصوبے جو ہے نا وہ زد میں آ گئے ہیں۔ تو بہرحال امریکہ کے معاملات، ان کی یہ کیرولن 27 سالہ پریس سیکرٹری بنی ہے۔ یہ کوئی بریکنگ نیوز نہیں ہے۔ بریکنگ نیوز کیا ہے؟ بریکنگ نیوز یہ ہے کہ امریکہ کی ہسٹری میں پہلی دفعہ کیرولن نے جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں، جتنے بھی یہ سوشل میڈیا پہ کام کرنے والے ہیں، ان کو دوسرے صحافیوں کے برابر جو ہے وہ کارڈ جاری کر دیے ہیں کہ ہفتہ وار جو بھی بریفنگ ہوگی اس میں جو ہے یہ سوشل میڈیا والے اور یہ یوٹیوبرز یہ اس میں حصہ لیں گے اور امریکی پالیسیوں پہ سوال کریں گے۔
اندازہ کریں یہاں پہ یوٹیوبر کا لفظ وہ شودر بنا دیا گیا ہے، وہ ایک بنا دیا گیا ہے کہ یہ کوئی تیسرے درجے کے شہری ہیں، یہ جو کام کر رہے ہیں نا تو یہ کوئی غلط کام کر رہے ہیں، یہ حرام کھا رہے ہیں۔ کیونکہ سوشل میڈیا والے سوال پوچھتے ہیں، جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ بکا ہوا ہے، وہ سوال نہیں پوچھتا۔ تو بہرحال اس کا نام انہوں نے دیا نیو میڈیا، یعنی یہ سٹیزن جرنلزم ہے، ہر شہری کا حق ہے کہ وہ آ کر حکومت سے سوال پوچھے اور حکومت اس کا جواب دے۔ تو بہرحال یہ ایک پورشن قائم کیا گیا ہے، اس کو نام دیا گیا ہے نیو میڈیا کا، اور کہاں پہ انوائٹ کیا گیا ہے؟ وائٹ ہاؤس میں، جی، یعنی دنیا کی تقدیروں کے جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں وہاں پہ اب سوشل میڈیا ورکرز جائیں گے، یوٹیوبرز جائیں گے، وہ کیرولن سے سوالات کریں گے، اور سوالات کس پہ کریں گے؟ وہ کریں گے امریکن پالیسیز پہ۔ یہاں پہ پیکا آ گیا جی، اس کو اٹھا لو، یہ فیک نیوز ہے۔ جو حکومت بولنے پہ پابندی نہیں ہے پاکستانی حکومت کو سوال کرنے پہ پابندی ہے کہ جی یہ سوال کرتے ہیں کہ جی آپ فارم 47 پہ کس طرح آپ نے حکومت بنا لی، 17 سیٹوں کے ساتھ آپ نے کس طرح حکومت بنا لی، یعنی اس پہ ان کو تکلیف ہے۔ تو بہرحال یہ وائٹ ہاؤس میں انوائٹ کیا گیا ہے یوٹیوبرز کو کہ وہ آئیں، وہ بالکل صاف ہی ہیں، ان کا حق ہے کہ وہ سوالات کریں۔ اگلی خبر فائنینشل ٹائمز لکھتا ہے کہ باجوہ نے دیکھا کہ جو اکانومی تھی نا عمران خان کے دور میں وہ 6.2 پہ جا رہی تھی، تمام جو اشاریے تھے ملک کے وہ بہتر ہو رہے تھے، اور جو اسٹیبلشمنٹ کی اہمیت تھی وہ کم ہو رہی تھی، اور عمران خان جو ہے وہ مرضی کر رہے تھے۔ عمران خان اپنی مرضی کی خارجہ پالیسی بنا رہے تھے، وہ رشیا بھی چلے گئے اور وہ یوکرین اور رشیا کی جنگ میں نیوٹرل ہو گئے، حالانکہ بعد میں دستاویزات بتاتی ہیں کہ ہم نے تقریباً $1 ارب کا اسلحہ بیچ دیا یوکرین کو۔ عمران خان اس حق میں نہیں تھے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ان کا انفلوئنس کم ہو رہا تھا۔ اچھا، پھر جو فوجی کاروبار ہے اس پہ کچھ جو ہے نا وہ باتیں ہوئی تھیں، اس کے آڈٹ کی کچھ باتیں ہوئی تھیں، یعنی یہ بھی عمران خان کے دور میں ہوئی۔ یعنی آپ اندازہ کریں، میں آپ کو 1000 دفعہ بتا چکا ہوں کہ یہاں پہ نوکریاں پیاری ہیں، یعنی ملک کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے نا ہو جائے، ہم نے تو ریٹائر ہو کے چلے جانا ہے، ہم نے تو آلریڈی سارا بندوبست کر لینا، باہر رہائشوں کا، پیسوں کا، اکاؤنٹوں کا، بینک بھر لینا ہے۔ اب دیکھیں نا جسٹس قاضی فائدی سے تباہ و برباد کر کے گئے، وہ اپنی بیگم کے ساتھ ایک چھتری میں وہ بارش انجوائے کر رہے ہیں۔ ندیم منجم نے کیا ظلم ڈھایا یہاں پہ، ندیم منجم گیا ملک جدھر مرضی ملک جائے تیل لینے، ان کا کیا ہے ملک سے، یعنی انہوں نے تو یہاں نہیں رہنا۔ تو یہاں پہ اب جنرل باجوہ نے 2 حکومتیں گرائیں، یعنی اپنی ایکسٹینشن کے لیے۔ یہ فائنینشل ٹائمز لکھ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا، اور فائنینشل ٹائمز لکھ رہا ہے کہ اس وقت جو رجیم ہے نا وہ تمام کی تمام وہ فوج چلا رہی ہے، یعنی اس میں شہباز شریف کا یا صوبوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ SIFC کا بھی انہوں نے حوالہ دیا کہ تمام جو معاشی فیصلے ہیں، تمام جو سیاسی فیصلے ہیں، تمام جو عدالتی فیصلے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا وہ 26ویں ترمیم کو انہوں نے ذکر کیا۔ اب آپ اندازہ کریں کہ جی عمران خان وہ ملک کو ٹھیک کر رہے ہیں، قصور کیا؟ اینڈ پہ قصور کیا نکلا فائنینشل ٹائمز کے بقول کہ عمران خان ملک کو ٹھیک کر رہے ہیں۔ اگر عمران خان ملک ٹھیک کر دیتے ہیں، اگر عمران خان پاپولر ہو جاتے ہیں، اگر عمران خان جو ہے نا دوسری دفعہ بھی آ جاتے ہیں، تو پھر ہماری اہمیت، ہمارا چورن کہ ہم نے پاکستان کو نیچے سے ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ آپ دیکھیں نا نریندر مودی تیسری دفعہ منتخب نہیں ہو گئے، اسی وجہ سے لوگوں کو پسند ہیں ان کی پالیسیاں۔ اچھا، اس سے پہلے ملیشیا پہ آپ نے دیکھا کہ مہاتر محمد لگاتار جو ہے نا 3 دفعہ وزیر اعظم بنے، اور آخری دفعہ انہوں نے خود استعفیٰ دیا، خود، یعنی وہ اتنے پاپولر ہو گئے ملیشیا میں، ملیشین خوش تھے، اور ملیشیا کو انہوں نے اپنے اقتدار میں وہ ایشین ٹائیگر بنا دیا۔ لیکن ہمیں ایسا پاکستان نہیں چاہیے، ہمیں لولا لنگڑا پاکستان چاہیے، ہمیں ہر وقت جو ہے نا وہ فوج کی طرف دیکھنا ہے، ہمیں ہر طرف نجات دہندوں کی طرف دیکھنا ہے، ہمیں ہر وقت جرنیلوں کی طرف دیکھنا ہے۔ اگر پاکستان خوشحال ہو گیا، اپنے پیروں پہ کھڑا ہو گیا، تو پھر ہم کس سپاسلار کا شکریہ ادا کریں گے؟ آپ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ فائنینشل ٹائمز نے لکھا ہے، یہ ہے ہمارے جو ہے نا وہ محافظ کہ جنرل صاحب نے فوراً اکٹھا کیا چوروں کو اور حکومت گرا دی۔ میرا راشن مہینے دا
13 इक्को फक्का है। फौजी आला अफसरान को 6000 सीसी की 2 गाड़ियां इंपोर्ट करने की इजाजत दी गई है बगैर ड्यूटी के, बगैर ड्यूटी के। वो गाड़ी 2 करोड़ में पड़ेगी, 2 करोड़ में यहां पाकिस्तान, और बिकेगी कितने की ये आपको पता है जी? वो बिकेगी 30 करोड़ की, 30 करोड़ की बिकेगी। कोई ड्यूटी नहीं, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं, कुछ भी नहीं। 2 गाड़ियां इंपोर्ट करने की इजाजत। मेरा राशन महीने दा 13 इक्को फक्का है। मुल्क की हालत देखें, यानी आप मेरी बात समझ रहे हैं? इनको इजाजत होगी। अब ये क्या करेंगे? ये अपने साइन पे, मैं कार डीलर हूं, यानी मुझे साइन करके फाइल दे देंगे, मुझे कहेंगे कि 50 लाख तुम्हारा या 20 लाख तुम्हारा। मैं उन अफसर साहब के नाम पे गाड़ियां इंपोर्ट करूंगा। उन्होंने कुछ भी नहीं करना, उन्होंने अपनी कुर्सी से उठना भी नहीं है, और रिटायरमेंट से पहले वो ये बंदोबस्त करेंगे, क्योंकि रिटायरमेंट के बाद उनको ये इजाजत मिली है। अब मैं वो गाड़ियां इंपोर्ट करूंगा, मैं वो गाड़ियां सारा उनके नाम पे अपने शोरूम पे उन गाड़ियों को बेचूंगा, और फिर वो जो मेरा 40-50 लाख रुपया फिक्स होगा, और वो मेरा, और वो 2 करोड़ की जो गाड़ी आई होगी वो 30 करोड़ की, क्योंकि गाड़ियां तो बाहर सस्ती हैं, सारी मार तो ड्यूटी की पड़ती है। यानी आप 1 लाख रुपए की गाड़ी ले लें उधर किसी दूसरे मुल्क में, पाकिस्तान लाने के लिए वो उधर 1 लाख की आपको मिली है, इधर पाकिस्तान पहुंचने पर आपको 15 लाख की पड़ जाएगी, तो 15 लाख की आप यहीं से ले लें। और 6000 सीसी, यानी ये जो आप GLI देखते हैं ये 1300 सीसी है, आप होंडा देखते हैं 1300 या 1200 सीसी है, या 1600 सीसी है, या 1800, और अच्छी गाड़ियां पूरे पाकिस्तान में चल रही है 6000 सीसी, 6000 सीसी गाड़ी। और 2 जो है वो हर आला फौजी अफसर को इजाजत मिली है कि वो 2 गाड़ियां इंपोर्ट कर सकता है। किसी में जुर्रत है कि वो आपसे ड्यूटी का पूछ सके, या आपसे किसी और टैक्स का पूछ सके, और फिर आप बाद में उनको चलानी है तो चलाएं, चलानी किसने, सेल करनी है तो सेल करें। बहरहाल हमारा जो राशन है इनका एक ही फक्का है, बस ये इजाज़त मिली है जी हमारे जो है ना वो इनको, जो हमारे मुहाफिज हैं। ठीक है जी, हम बिल्कुल। अब ये कल 18 रुपए जो है ना वो चीनी फी किलो महंगी हुई है, फी किलो। अब शुक्रिया हमने अदा करना है जनरल साहब का। क्यों जनरल साहब का? कि 12 से 14 शुगर मिले हैं वो जरदारी की हैं, शुगर मिले हैं जहांगीर तरीन की, शुगर मिले हैं शरीफ फैमिली की, शुगर मिले हैं खुसरो बख्तियार की, शुगर मिले हैं मरियम की, मरियम के समदी चौधरी मुनीर की। और एक और आपको बात बताऊं, हैरान कौन, शायद आपको पता ना हो, वो ये कि जो शुगर मिल है ना, शुगर मिल, वो 24 घंटों में औसतन 24 घंटों में 20,000 50 किलो के 20,000 थैले बनाती है, 20,000 थैले। जहांगीर तरीन की मिलों के बारे में कहा जाता है कि जहांगीर तरीन की बाज मिलें 24 घंटों में 1 लाख बोरी बनाती हैं 50 किलो की। अब आप ज़रब देते रहें और अपने बॉल नोचते रहें, उसको सिर्फ 18 से ज़रब दे दें, 18 से। जो पहला स्टॉक पड़ा होगा 50 किलो का गट्टू होता है, यानी फीमेल औसतन 20,000 बैग्स 50 किलो के वो 24 घंटों में बना रही है। और जहांगीर तरीन की वो बड़े पावर प्लांट हैं, उसके बाज जो शुगर प्लांट है वो 1 लाख बोरी भी बना रहे हैं 50 किलो की। और इसमें मरियम के समदी भी हैं, चौधरी मुनीर साहब, वो भाई लोग भी हैं, अपने भाई लोगों की भी कबीर वाला में शुगर मिल है। अब ये कोई पीछे रह गए? इनकी भी है। 18 रुपए फी किलो इजाफा हुआ है। अब एक रात में महल्लात में रहते हैं गमखार हमारे, एक रात में बात कहां पे चली गई होगी, अंदाजा करें। और उधर गन्ने वाले किसानों का हाल पूछ लें, जिससे चीनी बनती है उनका हाल पूछ लें कि उनकी पेमेंटों का क्या हो रहा है। और यह भी आपको बता दूं, गन्ने से रस निकालते हैं, ठीक है जी, उस रस की बनती है चीनी। वो जो बगास कहते हैं उसको, छिलका, उस छिलके से बिजली बनती है। बिजली उधर से बन गई, उधर चीनी बन गई।
फिर इनका शीरा होता है, शीरा वो पत्नी कितने का टन बिकता है। उसके बाद इनका जो है ना मड होता है, वो जो उनके ऊपर से मट्टी को कहते हैं, सफाई करते हैं ना, वो जो कुछ निकलता है वो सारा किसान लेते हैं अपने जानवरों को खिलाने के लिए। ये आपको बता रहा हूं, ये शुगर इंडस्ट्री। बिजली अपनी न सिर्फ मिल चलती है बल्कि दूसरी जरूरियात भी पूरी करती है उस बगास पे, उस छिलके पे। 18 रुपए फी किलो महंगी। तो हम सिपा सलार का शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि सारे इमरान खान की तो कोई मिल नहीं थी, तो ये सारे मिलों वाले आ गए और जो है ना वो, और सीजन पीक पे है। इसका अंदाजा करें, जनवरी और फरवरी जो शुगर इंडस्ट्री है उसका पीक होता है, दाड़ चीनी बन रही है। अब एक मिल वो जो है ना 20,000 बैग बना रही है उस दिन, तो कितनी मिलें हैं और कितने बैग बन रहे हैं। जहांगीर तरीन की मिल 1 लाख बैग बना रही है। बहरहाल सरदारियां कैम, भाग लगे रैन, यानी वो जो है ना जनरल आसिम मुनीर साहब को कि जो ये हीरे चुन चुन के लाए और जिन्होंने जो है ना इनको हमारे सर पे बिठाया, हम उनके ताहयात शुक्रगुजार रहेंगे। लेकिन ये बताना था, नौकरियां ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन जो कुछ मुल्क के साथ आप लोग कर जाते हैं, सिर्फ शलवार कमीज़ पहना कर उस किसी वक्त 4 तारों वाले बाजवा को अवाम में भेज दें, वो 3 तारों वाले नदीम अंजुम को अवाम में भेज दें, और कहीं नहीं तो क्रिस्टीज डोनट्स पे भेज दें कि अवाम उनका जो है ना किस तरह शुक्रिया अदा करते हैं। तो हम जी शुक्रिया अदा कर रहे हैं। 18 रुपए फी किलो आपको मुबारक हो। बास जो है वो मोहतरम व्यूअर्स ने एतराज़ किया है कि आपका जो वीला का टेस्ट है वो पहली तरह नहीं रहा। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ और यकीन करें बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करता हूँ। हाँ, अगर मैं मुतासिर नहीं कर पाता तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं है, मेरा कसूर है। और मैं कोई बात नहीं समझा पाता तो उसमें भी आपका कोई कसूर नहीं है, मेरे समझाने में प्रॉब्लम है। बहरहाल मैं कोशिश करता हूँ कि आपके सामने जो है वो लेटेस्ट जो है ना वो जो सूरत हाल है उस पर तबसरा भी करूँ और आपके सामने जो है वो ख़बरें भी पेश करूँ। तो मेरी मोहतरम व्यूअर से गुजारिश है कि वो लाजमी अपनी तजावीज़ दिया करें इसमें कमेंट्स में कि जी आपको कौन सी जो है ना वो जो है ना बात पे एतराज़ है, या आप कह रहे हैं कि वीलॉग का जो टेस्ट है वो पहले वाला नहीं रहा, तो आपने लाजमी मुझे मुतल्ला करना है ताकि मैं उस पर जो है ना उस तरह कोशिश कर सकूं। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ जो है वो अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।